अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-मान से होंगे, खुशबाश होंगे। और जनाब अली, आज शोबिज़ की नगरी से दो खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। सबसे पहले हुमायूं सईद के हवाले से आपसे बात करनी है कि हुमायूं सईद जो हैं उनकी औलाद के हवाले से काफ़ी चहमगोइयाँ हो रही हैं और अब फाइनली उन्होंने इस पर खामोशी तोड़ दी है। क्या कहा है उन्होंने, उसके बारे में भी आपको बताऊंगी। और मुमना इकबाल जो अदाकारा हैं, उनके जनाब घर में सफ़े मातम बिछ गई है। क्या मामला हुआ है, क्यों वो इतनी दुखी हैं, क्यों इंस्टाग्राम पर आकर उनको बताना पड़ा, इसके बारे में भी आपको बताऊंगी, क्योंकि उनके जो मदाहीन हैं वो पूछ रहे थे कि क्या मामलात हैं। तो चलिए जनाब, ये दोनों खबरें आज की वीडियो में आपको बताती हूँ। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हुमायूं सईद की। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हुमायूं सईद हमारी पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री और हमारी ड्रामा इंडस्ट्री के जिसे कहते हैं बेताज बादशाह हीरो हैं। बहुत अच्छी एक्टिंग करते हैं। सबसे बढ़कर ये कि इतने साल एक्टिंग करने के बावजूद, तकरीबन उनको काम करते हुए 30 साल का अरसा गुजर चुका है, लेकिन वो आज भी वैसे के वैसे ही यंग, एनर्जेटिक और ख़ूबसूरत दिखाई देते हैं। खलीलुर रहमान कमर का जो ड्रामा था, जिसका बड़ा मशहूर डायलॉग था कि 2 टके की औरत, उसी की वजह से बहुत ज़्यादा बुलंदियों की शोहरत पे पहुंचने वाले हुमायूं सईद की निजी ज़िंदगी के बारे में लोग बहुत ज़्यादा जानने में दिलचस्पी रखते हैं। आप लोग जानते हैं कि हुमायूं सईद जो हैं, उन्होंने अपनी मिसेस के साथ लॉयल्टी इस तरह से निभाई कि जहाँ उनके बहुत सारी एक्ट्रेसेस के साथ उनके बहुत सारे रूमर्स फैलते रहते हैं, बहुत सारे स्कैंडल्स आते रहते हैं, वहीं पर उनकी एक तारीफ़ ये भी की जाती है कि तकरीबन 25 से 30 साल हो गए हैं उनकी शादी को और उन्होंने अपनी मिसेस के साथ वफ़ा निभाई। उनकी कोई औलाद नहीं है, लेकिन उन्होंने दूसरी शादी नहीं की। और फिर पिछले दिनों उनका एक बयान बहुत वायरल हुआ था, जिसमें वो ये कह रहे थे कि बस कुछ ऐसी वजूहात थी जिसकी वजह से डॉक्टर्स ने उनको बता दिया था कि सारी ज़िंदगी उनकी औलाद नहीं हो सकती, और उन्होंने कहा था कि वो औलाद के बगैर ही ज़िंदगी गुजारेंगे। मगर कुछ अर्से के बाद सोशल मीडिया के जो हलके हैं, जो शोबिज़ के हलके हैं, वहाँ से एक रूमर फैलना शुरू हुई, और वो ये थी कि एक जवान लड़की है जी, जो उनके घर पे रहती है, और उसके बारे में कहा गया कि वो हुमायूं सईद की साली है। और हुमायूं सईद जो है वो अपनी साली को ही अब अपनी बेटी बना के उसको दर्जा दे रहे हैं, जबकि हुमायूं सईद का ये दावा था कि वो उनकी साली नहीं बल्कि उनकी बेटी है, वो उनकी अपनी औलाद है। तो अब लोग जो हैं सोशल मीडिया पे वो तरह तरह की ट्रोलिंग करना शुरू हो गए, तरह तरह की कयास राइयाँ शुरू हो गई। कोई कहने लगा कि नहीं, वो साली ही है, उसको वो अपनी बेटी बता रहे हैं, जबकि कुछ लोगों का कहना था कि हुमायूं सईद की एक ही इकलौती औलाद है और वो उनकी बेटी है, लेकिन मसला उसकी एज से है, क्योंकि उस लड़की की उम्र जो है वो 25 से 30 साल के दरमियान बताई जा रही है। तो असल मामला क्या है, इसके ऊपर जो हुमायूं सईद हैं उन्होंने अब फाइनली अपना एक रद्द अमल दिया है। और हुमायूं सईद की जो बेटी हैं वो कौन है और क्या वाकई वो उनकी औलाद हैं, और हुमायूं सईद की जो तमाम जायदाद है उस पर हक उनका है या नहीं है, और 25 साल के बाद हुमायूं सईद आखिर अपनी उस बेटी का नाम क्यों ले रहे हैं, क्यों नाम बता रहे हैं, ये सब चीज़ें जो हैं आज के वीडियो में आपके सामने रखने जा रही हूँ। ये बात तो सब लोग जानते हैं कि पाकिस्तानी सुपरस्टार हुमायूं सईद जो हैं, उनके बारे में एक ही बात सबको पता थी, और वो ये थी कि उनकी कोई भी औलाद नहीं है। मगर उन्होंने हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान अपनी इकलौती बेटी का नाम भी बता दिया, और जब उन्होंने अपनी इकलौती बेटी का नाम लिया तो सब लोग हैरान रह गए। अदाकार जो हुमायूं सईद हैं, उन्होंने मेज़बान और करीबी दोस्त अहमद अली भट्ट की पॉडकास्ट के अंदर जो है वो शिरकत की, जिसमें उन्होंने अपनी इकलौती बेटी का नाम जो है वो जाहिर कर दिया। उन्होंने बताया कि जनाब मुखातिब होके होस्ट को कहा कि एक वीडियो वायरल हुई थी जिसमें आप, जब अहमद अली भट्ट ने पूछा कि आपकी एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हुई थी जिसमें आपकी बे औलादी के मौजू के ऊपर मुख्तलिफ क्लिप्स बनाकर वायरल किए गए, जबकि सना आपकी बेटी है। ये होस्ट ने कहा कि आपने कुछ ऐसे क्लिप्स आपके वायरल हो रहे हैं कि आपने कहा कि आपकी कोई औलाद नहीं है, जबकि आपकी तो एक बेटी है जिसका नाम सना है। उसके ऊपर उन्होंने कहा कि हर वक्त आपके साथ वो खड़ी रहती है और शोबिज़ के लोग ये बात अच्छे तरीके से जानते हैं कि वो आपकी बेटी है। जिस पे हुमायूं सईद ने कहा कि मैं ये बात आज वाज़ेह करना चाहता हूँ कि मेरी एक ही बेटी है और वो सना है। लोग अपने दिलों को ये कहकर तसल्ली ना दें कि सना मेरी साली है। नहीं, वो मेरी साली नहीं बल्कि वो मेरी बेटी है। हुमायूं सईद का कहना था कि 25 साल से वो मेरे साथ है, मैंने और अहलिया समीना ने उसे पाला है और वो मेरे घर की रौनक है। मैंने जो भी कमाया है, मेरा घर, मेरी कंपनीज़, मेरा पैसा, सब कुछ सना का है। मेरी सारी खुशियाँ जो हैं वो सना की हैं। यहाँ पर आपको बता दूँ कि हुमायूं सईद और जो उनकी मिसेज़ हैं समीना हुमायूं, वो बे औलाद थे, और उन्होंने मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में इसके ऊपर बात भी की थी, और उन्होंने कहा था कि ये अल्लाह की मर्ज़ी है कि अल्लाह जो है वो किसी को औलाद देता है, किसी को नहीं देता है। हुमायूं सईद जो है वो अपने भाई के बच्चों को ही अपने बच्चों की तरह उन्होंने कहा था कि मोहब्बत करते हैं। आज से 25 साल पहले उन्होंने एक बच्ची को गोद लिया था जिसका नाम उन्होंने सना बताया है। अब वो 25 साल की क्योंकि हो चुकी है, और हुमायूं सईद क्योंकि बहुत यंग दिखते हैं, उनकी मिसेस भी काफ़ी फिट दिखाई देती हैं,
اسی لیے 25 سال کی لڑکی کو لوگ یہ ماننے کو تیار نہیں ہیں کہ وہ ہمایوں سعید کی بیٹی ہے، بلکہ لوگ یہ ماننے کو تیار ہیں کہ وہ ہمایوں سعید کی سالی ہوگی، اور ہمایوں سعید اس کو بیٹی کا درجہ دیتے ہیں۔ کچھ جو شوبز کے حلقے ہیں وہاں پر ایک اور خبر بہت زیادہ پھیل رہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ جب سے ہمایوں سعید نے یہ بیان دیا تھا کہ ان کی کوئی بھی اولاد نہیں ہے، ان کی یہ جو بیٹی جو لے پالک تھی وہ کافی ہرٹ تھی، اور انہوں نے ارد گرد یعنی اس بات کا گلہ بھی کیا تھا یا شکوہ بھی کیا تھا کچھ لوگوں کے ساتھ کہ میرے والد جو ہیں جب انہوں نے مجھے پالا ہے، بیٹی کا درجہ دیا ہے، تو پھر وہ ٹیلی ویژن اسکرین کے اوپر آ کر یہ کیوں کہتے ہیں کہ ان کی کوئی اولاد نہیں ہے، جس کی وجہ سے شاید پوڈ کاسٹ کے اندر جو احمد علی بٹ ہیں انہوں نے یہ سوال پوچھا، اور اس کے جواب میں انہوں نے کلیریفائی کیا کہ میری کمپنیز، میرا بزنس، میرا سب کچھ جو ہے وہ میری بیٹی کا ہے، اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ میری سالی ہے، وہ میری سالی نہیں بلکہ وہ میری بیٹی ہے۔ تو بہت اچھی بات ہے، رشتوں کے بیچ میں غلط فہمیاں جائیدادوں کو لے کر، کمپنیز کو لے کر نہیں ہونی چاہیے، اور اگر انہوں نے اس کو اپنی بیٹی کا درجہ دے کر پالا ہے اور ایک چھوٹی بچی سے لے کر اس کو ایک 25 سال کی لڑکی بنایا ہے، تو obviously وہ ان کی بیٹی ہی ہوئی۔ تو بہرحال اچھی بات یہ بھی ہے کہ ہمایوں سعید چاہتے تو شادی کر سکتے تھے، انہوں نے شادی نہیں کی، لیکن کسی کو ایگزیکٹلی یہ بھی نہیں پتا کہ آج کل آپ کو پتا ہے کہ ڈاکٹرز کے پاس جائیں تو 75% مسئلے تو زیادہ مردوں کے نکل آتے ہیں۔ تو بہرحال کیا مسئلہ ہے کیا مسئلہ نہیں ہے یہ ان کا نجی مسئلہ ہے، لیکن آپ کو پتہ ہی ہے کہ جو شوبز شخصیات ہوتی ہیں ان کی نجی زندگی کے اندر لوگوں کو کافی زیادہ انٹرسٹ ہوتا ہے، دیٹس وائی لوگ جو ہیں وہ اس کے اوپر بات کرنا پسند کرتے ہیں۔ تو کیا معاملہ تھا یہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے، اب چلتے ہیں جناب دوسری خبر کی طرف۔ تو اب بات کر لیتے ہیں مومنہ اقبال کے حوالے سے۔ مومنہ اقبال جو اداکارہ بھی ہیں اور ایک ماڈل بھی ہیں، ان کے گھر میں صف ماتم بچھ گیا۔ ایسا کیا ہوا تو میں آپ کو بتا دوں کہ ان کے گھر میں ڈیتھ ہوئی ہے، جس کی وجہ سے وہ شدید کرب کا شکار ہیں، اور مومنہ اقبال کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ سوشل میڈیا پر کافی زیادہ ان کے کچھ ایسے ویڈیوز وائرل ہو رہے ہیں جس میں وہ دکھی قسم کی شاعری کرتے ہوئے سنائی دیتی ہیں، اور وہ جو دکھی شاعری کر رہی ہوتی ہیں اس میں ان کا دل بھی ٹوٹا ہے ابھی کچھ ہی عرصہ پہلے، اور ٹوٹے دل کے ساتھ اب ان کے گھر میں ایک اور جو یہ خبر آئی ہے موت کی، اس کے بعد جو ہے وہ بالکل ٹوٹ کے رہ گئی ہیں۔ آپ کو بتاؤں کہ شوبز اسٹار مومنہ اقبال جو ہیں انہوں نے خود انسٹاگرام کے اوپر آ کر اپنی ایک سٹوری شیئر کی، اور اس میں انہوں نے اعلان کیا کہ جمعرات کی صبح کو ان کے والد جو ہیں وہ انتقال کر گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ جتنے بھی لوگ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں وہ ان کے لیے ایک فاتحہ پڑھ دیجیے گا۔ مومنہ اقبال نے صبح جو ہے وہ اپنے انسٹاگرام ہینڈل کے اوپر اپنے والد کے انتقال کی افسوسناک خبر جو ہے وہ شیئر کی، اور انہوں نے لکھا کہ مجھے آپ سب کو یہ بتاتے ہوئے بہت دکھ ہو رہا ہے کہ میرے والد کا انتقال ہو گیا ہے۔ انہوں نے لکھا کہ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ انہوں نے لکھا کہ ہم یقیناً اللہ ہی کے ہیں اور ہمیں یقیناً اسی کی طرف لوٹ کے جانا ہے۔ شوبز کی جو بہت ساری شخصیات ہیں انہوں نے، اور متعدد سوشل میڈیا صارفین جو ہیں انہوں نے پوسٹ کے ذریعے ان کے ساتھ جو ہے وہ ان کے ساتھ سوگوار خاندان کے ساتھ جو ہے وہ اظہار تعزیت کیا، اور ان کے والد کے لیے جو ہے وہ فاتحہ پڑھی۔ مومنہ اقبال جو ہیں انہوں نے بہت کم وقت میں اپنا بہت نام کمایا ہے، اور مومنہ اقبال کی نجی زندگی کے بارے میں لوگ بہت زیادہ جاننا چاہتے ہیں۔ اگر ان کی بایوگرافی کی بات کریں تو ان کی جو ویکیپیڈیا کے اکارڈنگلی جو ڈیٹ آف برتھ ہے وہ 23 نومبر 1989 ہے، اور پاکستان ٹیلی ویژن پہ انہوں نے اداکاری کی، اور اس کے علاوہ جو ہے بہت سارے ان کے ڈراماز جو ہیں وہ اب تک ہٹ ہو چکے ہیں۔ ان کے مشہور ڈراماز میں عہد وفا، عشق میں کافر اور پارلر والی لڑکی والے ڈراماز جو ہیں وہ کافی زیادہ ہٹ ہوئے تھے، جس میں انہوں نے مرکزی کردار ادا کیے تھے۔ مومنہ اقبال جو ہیں ان کے بارے میں آپ لوگ جانتے ہیں کہ انہوں نے ایک محبت کی تھی، اور اس محبت میں بری طرح سے ان کو شکست ہوئی تھی، اور ابھی وہ ان کا دل ٹوٹا ہوا ہے، اور ڈفرینٹ شوز کے اندر جب وہ جاتی ہیں تو اس سے متعلق ان سے سوالات بھی کیے جاتے ہیں جس پہ وہ بڑا محتاط رہ کر جواب دیتی ہیں۔ تو جناب یہ تھیں آج کی دونوں خبریں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، اور خاص طور پہ مومنہ اقبال کے حوالے سے آپ لوگوں سے پھر سے ایک بار ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ ان کے والد کے لیے ایک مرتبہ دعائے فاتحہ کر دیجیے گا اور دعائے مغفرت کر دیجیے گا۔ اور جناب آپ سے یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ آپ کی جو پسندیدہ شوبز شخصیات ہیں جن کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں، بایوگرافی ہو یا ان کی پرسنل زندگی سے متعلق اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو مجھے ضرور کامنٹ سیکشن میں آ کے بتائیے گا، میں اس کے بارے میں آپ کو ضرور جواب دوں گی۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔